अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल पर नाना जी की कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं नाना जी की एक और बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लें और हेडफोन्स लगा लें, क्योंकि आज की कहानी बहुत डरावनी है। जुल्फकार बताते हैं कि नाना जी ने बताया एक दफा शाह साहब के पास एक गांव से कुछ लोग आए। गांव जो था मुल्तान साइड पर गांव था, तो वो लोग खासे परेशान डरे हुए थे। एक फैमिली थी, आए और शाह साहब से मिलना चाहते थे। आते साथ उन लोगों ने कहा कि आप हमें हिफाजत का कोई तावीज दें, हमारे घर में भूत है, भूत प्रेत का बसेरा है हमारे घर में, वो हमें बहुत डराता है, बहुत सताता है। शाह साहब ने पूछा कि किस तरह से आप लोगों को पता चला कि आपके घर में जिन्नात हैं, भूत प्रेत है। वो कहने लगे कि हम लोग गांव में रहते हैं, सब कुछ ठीक था, नॉर्मल था। कुछ दिन पहले तकरीबन आज से 10-12 दिन पुरानी बात है, मेरे वालिद साहब जो है वो शहर गए हुए थे। तो वहां से जब वो वापस आ रहे थे, अपने साइकिल पर थे, वो रास्ते में रफ़ाए हाजत के लिए एक वीरान जगह थी, बस वो वहां पर रुके हैं। उसके बाद जब वो घर आए हैं, थोड़ी सी उनकी तबीयत खराब हो गई, जैसे बुखार सा हो गया। तो हमें लगा कि शायद थकावट की वजह से इनकी ये हालत हो गई है। सुबह के गए थे, रात को घर आए थे, फिर साइकिल चलाना, तो हमें ये लगा। लेकिन वो 2-1 दिन गुजरे, बुखार ठीक नहीं हो रहा था, दवाइयों से भी फर्क नहीं पड़ रहा था। वो सोए से डरने लगे और सोए से ये कहने लगे कि मुझे मत डराओ, मुझे डर लग रहा है, लाइट जलाओ। जैसे हम लोग अपने बरामदे में सोए हुए थे, बरामदे की लाइट बुझी हुई थी, कच्चा मिट्टी का घर है, अभी मौसम इतना गर्मी का नहीं कि हम लोग सहन में सोए। बरामदे में सबकी चारपाइयाँ लगी हुई थी। तो एकदम से वालिद साहब डर गए और शोर मचाने लगे कि मुझे बहुत सख्त डर लग रहा है, लाइट जलाओ। जिस वक्त हम लोग जाके हम लोगों ने लाइट जलाई, तो वो पसीने से भरे हुए थे, उठकर बैठे हुए थे, पानी वगैरह पिलाया। और उनसे जब पूछा तो वो कहने लगे कि मुझे कुछ डरा रहा है। हमने पूछा क्या मतलब कुछ डरा रहा है? कहते वो काले रंग का लिबास पहने हर थोड़ी देर के बाद मेरे पास आता है और मुझे आकर जगाता है, मेरा नाम पुकारता है, मुझे कहता है मंजूर जागो, मैं तुम्हारे साथ आया हूँ। जब मैं आंख खोल कर देखता हूँ तो कभी वो यहाँ पर खड़ा होता है, कभी यहाँ पर खड़ा होता है, कभी उसकी आंखें सफेद हो जाती हैं, कभी उसकी आंखें सुर्ख हो जाती हैं। मुझे बहुत डर लग रहा है। हमने चारों तरफ देखा, हमें कोई कुछ नजर नहीं आया। मैंने कहा शायद बुखार है, इस वजह से इनकी हालत है। उनके पास हम लोगों ने लालटेन जलाकर दीवार पर लटका दी। फिर सब जाकर सो गए। आधा 1 घंटा गुजरा, वो भी सो गए, हम लोग भी सो गए। आधे घंटे बाद हम लोगों को फिर से उनकी आवाजें आने लगी। अब वो नींद में थे और ऐसे थे जैसे रो रहे हैं। हम लोग डर गए, उठकर देखा, जब उन्हें डराया जगाया तो वो डर गए और रो रहे थे। कह रहे थे वो मुझे आवाजें दे रहा है, मेरे पास बैठकर रो रहा है, कभी मर्द की आवाज में, कभी औरत की आवाज में, कोई भूत प्रेत है। बड़ी मुश्किल से वो रात गुजरी। सुबह जाके उनसे पूछा तो कहते हैं कि हाँ, मुझे रात को कुछ डरा रहा था, आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। हम लोग भी परेशान कि क्या मच रहा है। उसी दिन की बात है, घर वाले जब सफाइयाँ, मेरी अम्मी और बहन सफाइयाँ कर रही थी, तो हम लोगों के जैसे उनको घर से बहुत ज़्यादा कांटे मिले, लंबे लंबे जैसे कांटे होते हैं, पता नहीं किस चीज़ के कांटे थे वो, ऐसे सूखे बिल्कुल बारीक बारीक सुई की तरह कांटे थे, सीढ़ियों तक बिखरे हुए थे। झाड़ू से इकट्ठे करके वो कांटे जला दिए गए, अम्मी ने इकट्ठे करके जला दिए। बस वो जलाने के बाद दिन भर तो सब ठीक रहा। हम लोग अपने सहन में परिंदों के लिए जैसे दाना वगैरह डालते हैं, पानी भर के रखते हैं, परिंदे आते हैं, खाते हैं। 2-3 दिन से हमारे घर कोई परिंदा नहीं आ रहा था। पानी भी वैसे का वैसे, दाना भी वैसे का वैसे। आज भी मेरी अम्मी और बहन ने जब ये बात नोटिस की तो उन लोगों ने कहा कि अम्मी, ना तो हमारे घर में कोई परिंदा दाने खाने आ रहा है, ना ही पानी पीने आ रहा है,
ایسا تو کبھی ہوا ہی نہیں، دن میں 2 بار دانا اور پانی دینا پڑتا ہے۔ لیکن دیکھیں نا، پرندوں کی آوازیں ہیں، ہمارے گھر کے درخت پر بھی کوئی پرندہ نہیں ہے، پتہ نہیں کیا بات ہے۔ بڑے ہم لوگ پریشان اور ڈر گئے۔ ساتھ والوں کے صحن میں پرندے بھی تھے، چہچاہٹ بھی تھی، ان کے گھر سے دانا بھی کھا رہے تھے، ہمارے گھر سے نہیں کھا رہے تھے۔ اسی رات کی بات ہے، صحن میں تار بچھی ہوئی تھی، کچھ کپڑے دھو کر ڈالے تھے۔ ایک دم سے ایسا لگا جس طرح سے صحن سے کسی کے قدموں کی آواز آ رہی ہے، جس طرح سے کوئی بہت بھاری قدموں کے ساتھ مٹی پر بھاگ رہا ہے۔ مٹی کا فرش تھا، مٹی پر کوئی بھاگ رہا ہے۔ جیسے آواز آئی، امی کو آئی، امی کی آنکھ کھل گئی۔ امی نے دیکھا جیسے کپڑے جو سوکھنے کے لیے ڈالے تھے، وہ کپڑے جیسے تار کے اوپر ہی ہوا میں اڑ رہے تھے۔ امی گھبرا گئی کہ شاید آندھی آ گئی ہے۔ فوراً سے اٹھی، جا کر دیکھا تو ان کے اٹھتے اٹھتے باہر جیسے کپڑے بالکل نارمل ہو گئے تار کے اوپر۔ امی بڑی حیران کہ یہ آنکھوں کا دھوکہ تو نہیں ہو سکتا، یہ کپڑے کیسے سارے اڑے اور پھر دوبارہ سے تار کے اوپر آ گئے۔ اس کے بعد وہ اور پریشان ہو گئی، چاروں طرف دیکھا، ان کی نظر پڑی چھت کی دیوار کے اوپر، چھت کی وہ دیوار جو ہمارے صحن کی طرف تھی، اس کے اوپر ایک وجود بیٹھا ہوا تھا۔ امی بتاتی ہے کہ کافی بڑا سر تھا، پتلا سا جسم تھا، دونوں ٹانگیں اس نے صحن کی طرف ہی لٹکائی ہوئی تھی اور ہمارے صحن میں دیکھ رہا تھا۔ امی کی جب نظر پڑی، امی کی چیخ نکلی، امی کہتی کون ہے اوپر، کون ہے اوپر؟ جیسے انہوں نے یہ بات کہی تو اس نے اوپر بھی دیکھا سر اٹھا کر، اس کی آنکھوں سے انگارے نکل رہے تھے جیسے شعلے ہوتے ہیں۔ امی کی چیخیں نکل گئی، امی چیخیں مارتی ہوئی بھاگی، شور مچا رہی تھی کہ کوئی چھت پر ہے۔ اس کی آنکھوں سے آگ نکل رہی ہے، انگارے نکل رہے ہیں۔ ہم سب جاگ گئے، ہمیں بہت ڈر لگنے لگا، سیڑھیوں میں جانے کی ہمت نہیں تھی۔ صحن میں آ کر دیکھا تو دیوار کے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ امی نے بتایا کہ یہاں پر دیوار پر کوئی بیٹھا ہوا تھا اور ابھی تھوڑی دیر پہلے سارے کپڑے جو ہے ہوا میں اڑ رہے تھے۔ امی نے جو حلیہ بتایا، ابو نے کہا اسی حلیے کا تو مجھے ڈرا رہا تھا کل رات، یہی حلیہ تھا اس کا۔ کسی ٹائم سر بہت بڑا لگتا تھا، کسی ٹائم سر بڑا چھوٹا لگتا تھا۔ تبھی ہماری چھت کے اوپر سے بہت زیادہ عجیب و غریب غرانے کی آوازیں آنے لگیں، جیسے کوئی غرار ہے۔ ہم لوگ تو بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئے۔ میں نے صحن میں کھڑے ہو کر کہا کون ہے، کون ہمیں تنگ کر رہا ہے، سامنے آؤ، تم جو کوئی بھی ہو سامنے آؤ۔ لیکن کوئی بھی نہیں تھا۔ اتنا خوفناک منظر تھا، اتنا دل ڈر رہا تھا کہ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، کون ہمارے پیچھے لگ گیا ہے۔ اس کے بعد جیسے ہی ہم لوگ جا کر دوبارہ سے اپنے بستر پر لیٹے، سارے چارپائیوں پر برآمدے میں لیٹے ہوئے تھے، ہمارے گھر میں درخت جو ہے جہاں پہ پرندوں کو دانا ڈالتے ہیں، وہاں میری بہن نے ایک جھولا لگایا ہوا ہے۔ وہ جھولا جو ہے خود بخود جھولا زور زور سے ہلنے لگ گیا، ایسے لگ رہا تھا اس کے اوپر بیٹھ کر کوئی جھولے لے رہا ہے۔ وہ درخت کے ساتھ جو بھی جھولا باندھا جاتا ہے، جس وقت اس کو جھولتے ہیں تو درخت کی شاخ کی بھی آوازیں آتی ہیں، شاخ کے ہلنے کی آوازیں آتی ہیں۔ میری ایک دم سے آنکھ کھلی تو میں کیا دیکھتا ہوں، خالی جھولا تھا جو ہوا میں لہرا رہا تھا، بالکل ایسے طرح سے اس کے اوپر کوئی بیٹھ کر جھولے لے رہا ہے۔ میرا جسم کانپنے لگ گیا خوف سے، میری حلق سے آواز بھی نہیں تھی نکل رہی کہ میں کسی کو جگا سکوں۔ پتا مجھے لگ گیا کہ ہمارے گھر میں کچھ معاملات ضرور ہے۔ کافی دیر اس نے جھولا جھولا، کافی دیر کوئی جھولا جھولتا رہا۔ میں تو کرسی پڑھتا پڑھتا میں نے آنکھیں بند کی اور میں سو گیا۔ اگلے دن جب ہم لوگ صبح جاگے تو ہم لوگوں نے اپنے صحن میں دیکھا جیسے جھولا جس جگہ پر لیتے ہیں وہ اتنی شدت اور اتنی تیزی سے کسی نے جھولا لیا تھا کہ نیچے سے فرش کی مٹی تک اکھڑ گئی تھی، جیسے کوئی نوکیلے پاؤں کے ساتھ جھولے لیتا رہا کہ مٹی بھی ساری اکھڑ گئی۔ میں نے بتایا کہ رات کو جس وقت سارے سو گئے تھے مجھے جھولا جھولنے کی آواز ہے، جب میں نے دیکھا تو کوئی جھولا جھول رہا تھا لیکن وجود نظر نہیں آ رہا تھا، جھولا ایسے ہل رہا تھا جیسے اسے کوئی جھول رہا ہے۔ اب تو بس ہماری نیندیں حرام ہو چکی تھی خوف سے کہ پتہ نہیں ہمارے ساتھ ہونے ہی کیا ہے، کون ہے جو ہمارے گھر میں آ گیا اور ہمیں اس طرح سے ڈرا رہا ہے۔ آس پڑوس کے لوگوں سے بھی بات کی، ان کو بھی بلایا تو ہمارے محلے میں ایک بزرگ آنٹی تھی، قرآن پاک پڑھاتی تھی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ علامات جنات کی ہیں، تم لوگوں کے گھر میں کوئی جن آپ کے ہے، کوئی بھوت پریت کا بسیرا ہے جو تم لوگوں کو اپنا آپ ظاہر کر رہا ہے۔ ورنہ یہاں پر ہمارے محلے میں تو کبھی
किसी के साथ ऐसा कोई माजरा नहीं पेश आया। तुम लोगों को किसी मौलवी साहब के पास लाजमी जाना चाहिए। मस्जिद के जो मौलवी साहब थे, मस्जिद के मौलवी साहब के पास गए, उनको सारी बात बताई। मौलवी साहब ने भी यही खदशा जाहिर किया कि अलामात तो जिन्नात की हैं, आपके घर में कोई जरूर मखलूक आ गई है जो आप लोगों को तंग कर रही है। हमने मौलवी साहब से कहा कि आप एक दफा आए और आकर देखें कि क्या मामला है। मौलवी साहब जो है हमारे घर आए, जोहर की नमाज के बाद आए, आकर उन्होंने पढ़ाई की, मेरे अब्बू को दम भी किया। तो उनका ये कहना था कि आपके ऊपर बड़ा सख्त बसेरा हुआ है किसी मखलूक का, आपके पीछे कोई जिन लगा हुआ है। आप किस जगह से होकर आए हैं? ये नई नई मखलूक आपके घर में आई है, अभी भी वो आपके घर में मौजूद है, आपके घर में से जिन्नात की बू आ रही है। हमने उनसे पूछा कि जिन्नात की बू से क्या मुराद है? तो उनका ये कहना था कि जिस घर में भूत प्रेत और जिन्नात का बसेरा हो जाता है उस घर में कोई परिंदा नहीं आता। ये असर होता है उसका, उसके असर से, उसकी मौजूदगी से परिंदे भी डरते हैं। आपके घर में इस वक्त वो मखलूक मौजूद है, आपके घर में जली हुई हड्डियों की बू आ रही है। मतलब ये कि ये जो भी मखलूक है, एक तो ये बड़ी सख्त मखलूक है, दूसरा ये नापाक मखलूक है, ये मुस्लिम मखलूक नहीं है। अगर ये कोई मुसलमान जिन, कोई मुसलमान मखलूक होती तो आपके घर से खुशबू आनी थी। मैं इसको निकाल नहीं सकता, मैंने आपको बता दिया कि आपके घर में और आपके वालिद साहब के ऊपर उसका बहुत असर है। जितनी जल्दी होता है आप लोग किसी आमिल को लेकर आए, किसी साहिब इल्म को लेकर आए जो जिन्नात निकालते हैं। मैं अगर यहाँ पर कोई पढ़ाई करूंगा या आप लोगों को पढ़ाई बताऊंगा, वो मखलूक हाजिर हो जाएगी और आप लोगों को बहुत डराएगी भी। असर उल्टा भी हो सकता है, क्योंकि मुझे उनके हिसार का नहीं पता कि जिन्नात का हिसार कौन सा होता है। वो चले गए। अब गांव के लोग भी हमारे घर आए, आकर हमारे घर को ऐसे देख रहे थे। वो झूले वाली जगह भी उन लोगों ने देखी। हम लोग तो बहुत ज्यादा डर गए। शाम जब हुई तो हम लोगों के घर में हम लोगों के हमसाए जो थे, उनकी एक बकरी हमारे घर के अंदर उनके सहन में, पहले भी उनकी बकरियां आ जाती थी हमारे घर में। कोई ना मुर्गी थी ना बकरी थी, हम लोग ने डेरे पर रखे हुए थे, घर में हम लोग नहीं रखते थे। मेरी अम्मी को नहीं पसंद था, कहती थी घर में बहुत जैसे वो कचरा वगैरह बन जाता है, तो इनको डेरे पर ही रखो। उनकी बकरी हमारे घर, एक दिन बकरी आकर दरख्त के नीचे खड़ी होकर चीखे मारने लगी। ऐसे बकरी बोल रही थी जैसे आप उसको ज़िबा करते हैं और उसकी आवाजें आती हैं। जब हम लोगों ने बकरी की आवाजें सुनी, अब्बू अंदर कमरे में थे, मैं भी अब्बू के पास ही था। मेरी अम्मी और बहन जो थी वो बाहर किचन में खाना बना रही थी। बाहर जब निकले तो अजीब मंजर हमने देखा। बकरी जो थी, बकरी की अगली टांगे हवा में थी, कोई सामने किसी दीवार के साथ नहीं थी। बकरी की जुबान बाहर निकली थी जैसे बकरी के गले को किसी ने पकड़ा हुआ है। हम लोगों के जैसे जाते जाते उसने बकरी को एक झटका भी दिया, लेकिन शुक्र है बकरी बच गई और एक काले रंग का धुआं नुमा वजूद गायब हो गया दरख्त के पास से। हमने बकरी को उठाया, बकरी को प्यार किया, पानी पिलाया। बकरी साथ वालों के घर छोड़कर आए, वो लोग भी आवाजें सुनकर आ गए। उनको पता ही नहीं चला कि बकरी कब हमारे घर निकल कर आ गई। उस बकरी वाले किस्से के बाद अब गांव के जो जितने भी लोग थे हमारे घर में बहुत कम आते थे, डर गए थे। वो ऐसे डर गए थे कि जैसे उनकी बकरी का हाल हुआ ऐसे किसी और का ना हो जाए। एक आंटी हमारे घर आई तो वो मगरिब के टाइम आई थी हमारे घर। आई जब तो उनके साथ उनकी नवासी थी, बच्ची थी छोटी। उनकी बच्ची ने रोना शुरू कर दिया और वो इशारा दरख्त की तरफ करती थी बार बार। इतना उनकी बच्ची डरी, इतना डरी, चीखें मारने लगी, खौफजदा हो गई। वो ऐसे छुप रही थी उनके पीछे जैसे उसे कुछ नजर आ रहा है। 3-4 साल की बच्ची थी, छोटी सी। वो फौरन से अपनी बच्ची को ले गई। उन्होंने बताया कि हमारी बच्ची तो बहुत बीमार है, रात भर वो सो नहीं सकी, वो इतनी खौफजदा हो गई है, हमने उसे दम करवाया है, आपके घर में तो बड़ी सख्त मखलूक है। अब ये एक दो वाकयात के बाद तो गांव के लोग डर गए, हमारे घर के नाम से भी। हमें कुछ लोगों ने बताया कि जैसे ही रात होती है आपके घर की छत की जो दीवार है उसके ऊपर कोई बैठा हुआ नजर आता है। अक्सर मोहल्ले के लोगों ने देखा, इलाके के लोगों ने देखा, गांव के, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे थे जिनके घर छोटे थे, तंग थे, तो वो छतों पर चारपाइयां बिछाते थे। कुछ घरों के बाहर बिछाते थे, कुछ सहन में बिछाते थे। तो वो हम लोगों के घर के सामने 2 घर छोड़कर एक घर था, वो लोग सोते थे छत के ऊपर।
ان کے گھر کی جو چھت تھی اس کی 4 دیواری نہیں تھی، چارپائیوں پر بچھا کر سوئے ہوئے تھے۔ آدھی رات کا کہیں ٹائم ہوا، ان میں سے کسی کی آنکھ کھلی، جب ان کی نظر ہماری چھت پر پڑی، ہماری چھت کے پاس سے آوازیں آ رہی تھیں، جیسے کوئی مدھم سی آوازوں میں روتا ہے، بڑی ڈراؤنی آوازوں میں کوئی رو رہا ہے، کوئی مرد ہے اور وہ رو رہا ہے۔ ان کی نظر جب ہمارے گھر کی طرف گئی، انہوں نے ہمارے گھر کی چھت کے اوپر سے بیٹھے دیکھ لیا، وہ اتنے خوفزدہ ہوئے کہ وہ فوراً سے اپنے گھر والوں کو جگا کر چارپائیاں اٹھا کر نیچے بھاگ گئے۔ صبح ہم لوگوں کو انہوں نے بتایا کہ آپ کے گھر کی چھت پر تو کوئی بڑی خوفناک مخلوق بیٹھی تھی، قد بھی بہت لمبا تھا، سر بھی بہت بڑا تھا، اور وہ بڑی ڈراؤنی آوازوں میں رو رہا تھا، بالکل کالا سیاہ وجود تھا اس کا۔ اب تو بہت زیادہ ہم لوگ ڈر گئے کہ ہم لوگ کیا کریں۔ بہت ہم لوگوں نے کوشش کی ہمیں کسی بزرگ کا، کسی عامل کا پتہ چلے۔ ہم لوگوں کے گاؤں سے اگلا گاؤں تھا، تو وہاں پر ایک دربار شریف تھا، وہاں پر ہم نے سنا تھا کہ ایک بزرگ ہیں، وہ جنات نکالتے ہیں، کسی کو اگر دورے کی شکایت ہو جائے تو وہ جنات نکالتے ہیں۔ ہمارے اپنے گاؤں میں ایک فیملی تھی، تو ان کی بہو پر قبرستان سے ایک مخلوق کا بسیرا ہو گیا تھا، تو اس پر اللہ کا فضل تھا، تو قبرستان کے پاس سے گزری تو اس کو سایہ ہو گیا، جنات ہو گیا، وہ ڈرنے لگی تھی۔ انہوں نے ہمیں بتایا کہ ہم لوگ اس گاؤں میں گئے تھے، ہم نے دم کروایا تھا، تو اس کے بعد ہماری بیٹی جو ہے، بہو جو ہے، وہ ٹھیک ہو گئی تھی، تو آپ لوگ ان کے پاس جائیں۔ ان کے پاس ہم لوگ گئے، پتہ کیا ہم لوگوں نے، ان کے پاس پہنچے، جب انہیں جا کر ساری بات بتائی تو انہوں نے کہا کہ میں ایسے گھر تو آپ کے نہیں آ سکتا، مجھے اجازت نہیں ہے، تو میں ایک دم کیا ہوا دھاگا دوں گا، اس دھاگے کو جا کر درخت کے اوپر باندھ دو، وہ جو بھی مخلوق ہے تمہارے گھر سے نکل جائے گی۔ لیکن انہوں نے اس کے ساتھ ہمیں کچھ اور نہیں بتایا کہ وہاں پر ہم نے کوئی پڑھائی کرنی ہے یا کچھ ایسا کچھ بھی نہیں بتایا، بس وہ ایک دھاگا دے دیا ہمیں۔ وہ دھاگا تھا 3 رنگوں کا، کالا، پیلا اور سرخ رنگ کا۔ دھاگا لے کر ہم لوگ گھر آ گئے۔ دھاگا لا کر جب ہم لوگوں نے باندھ دیا درخت کے اوپر سے، دن کے ٹائم تو ویسے بھی نارمل ہی ہوتا تھا، شام ہوتے ہوتے درخت کے اوپر سے جیسے الو کے بولنے کی آواز آنے لگی، جیسے درخت کے اوپر بیٹھ کر کوئی الو بول رہا ہے۔ کبھی آج تک ہمارے گھر میں، آج تک درخت کے اوپر الو کی آواز نہیں آئی تھی۔ ہمارے علاقے میں الو تھے، لیکن آج تک آواز نہیں آئی تھی۔ جیسے وہ دھاگا باندھا، وہ جو چھت کے اوپر دیوار پر بیٹھ کر رات بھر روتا تھا، لوگوں کو نظر آتا تھا، آج ہم نے پہلی بار اسے اپنے صحن میں بھی دیکھا۔ وہ ایسے دیکھا کہ جیسے ہی ہم لوگ برآمدے میں سو رہے تھے، ایک دم بڑی تیز سی آندھی چلنے لگ گئی، اتنی تیز ہوا چل رہی تھی جیسے پورے گاؤں میں طوفان آ گیا، اور آندھی گاؤں میں آئی بھی تھی، اس رات گاؤں میں آندھی آئی بھی تھی، زور زور سے درخت ہلنے لگ گئے، مٹی اڑنے لگ گئی۔ ہم لوگ جاگے کہ بارش شروع ہو جائے گی، جلدی جلدی اٹھے، چارپائیاں کمرے کے اندر کی۔ اب صحن میں کچھ ایسی چیزیں تھیں جن کو اٹھا کر ہم لوگوں نے برآمدے میں کرنا تھا۔ 1-2 چارپائیاں تھیں۔ جب نظر صحن کی طرف گئی تو درخت کے نیچے ایسے طرح کوئی کالا سیاہ، اتنا بھاری اس کا جسم تھا، اتنا بڑا، کوئی بیٹھا ہوا ہے، اور وہ عجیب و غریب آوازیں نکال رہا ہے۔ اسے دیکھ کر ہم لوگوں کی جان نکل گئی، کہ انہوں نے تو کہا تھا کہ یہ نکل جائے گا، یہ تو نیچے آ گیا ہے، جو چھت کے اوپر ہوتا تھا۔ اتنا خوفناک منظر تھا، وہ مٹی اڑی تھی درخت کے نیچے، وہ اتنا بھیانک وجود بیٹھا تھا۔ ہم لوگ تو چیخیں مارتے مارتے کمروں میں گئے، ہم لوگوں نے دروازہ بند کر دیا اور اللہ سے مدد مانگنے لگے، یا اللہ ہماری مدد کر۔ پوری رات ہم لوگ نہیں سوئے، پوری رات جیسے وہ باہر آوازیں نکالتا رہا۔ خوف اتنا تھا کہ پتہ نہیں یہ ہمارے ساتھ کرے گا کہ اب تو نیچے آ گیا یہ۔ بڑی مشکل سے رات گزاری، قرآن پاک پاس رکھا ہوا تھا، قرآن پاک کی طاقت سے اس نے ہمیں کوئی نقصان نہیں دیا۔ صبح جب اٹھے باہر گئے تو ہم لوگوں کا جو درخت تھا اس کا آدھا تنا جلا ہوا تھا، جیسے کسی نے اس کو آگ لگا کر جلایا ہے۔ ڈر گیا ہم لوگ بہت۔ ہم لوگوں نے سوچا کہ اب ہم لوگ کیا کریں۔ گاؤں کے لوگوں کو جمع کیا، بلایا، تو وہاں پر ہمارے گاؤں میں ایک کوچوان تھا، وہ اکثر آپ کے گاؤں میں آتا ہے ایسے لوگوں کو لے کر جو آپ سے کام کرواتے ہیں۔ وہ 2 دن سے گاؤں میں تھا ہی نہیں، وہ آیا تو اس نے ہمیں بتایا کہ آپ شاہ صاحب کے پاس جائیں،
بلکہ وہی ہمیں لے کر بھی آیا ہے. میں آپ لوگوں کو لے کر چلتا ہوں, وہ آپ لوگوں کی مدد ضرور کریں گے. ہم لوگ بہت دور سے آئے ہیں, ہماری مدد کریں. ہمارے گھر میں بہت سخت مخلوق کا بسیرا ہو چکا ہے. ہمیں ڈر ہے کہ وہ ہمیں کوئی جانی نقصان نہ دے دے. ابو بہت ڈرتے ہیں, سو نہیں سکتے. شاہ صاحب نے جب ساری باتیں سنی, شاہ صاحب نے کہا کہ مخلوق تو بڑی سخت ہے, اور یہ آیا بھی وہیں سے ہے جہاں پر آپ کے والد صاحب رفع حاجت کے لیے رکے ہیں. اس جگہ پر ایسی کوئی جگہ تھی جو آسیب زدہ تھی. ان سے پہلے پوچھنا تھا وہ کس جگہ پر رکے تھے. وہ والد صاحب بھی ساتھ ہی تھے, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ مجھے نہیں پتا وہ کون سی جگہ تھی. وہ جگہ تو بند تھی, میں تو باہر دیوار کے ساتھ تھا. ایک پرانا سا دروازہ لگا ہوا تھا, اور اندر خاصی کوئی پرانی جگہ تھی کھلی سی. مجھے نہیں پتا وہ کیا تھا کیا نہیں. شاہ صاحب نے جب پڑھائی کی, شاہ صاحب نے کہا کہ وہ کوئی پرانا شمشان گھاٹ تھا, ویران شمشان گھاٹ, جہاں پر کبھی کسی دور میں جو ہندو اپنے آخری ان کے مردے کی جو رسومات ہوتی ہیں وہ ادا کرتے ہیں, تو وہ کوئی شمشان گھاٹ تھا. یہ وہاں کی کوئی مخلوق تھی. اب وہ ویران تھا, خالی تھا, تو ویسے بھی ایسی جگہوں پر جنات کا بسیرا ہوتا ہے. یہ وہاں کا جن ہے, وہاں کا بھوت پریت ہے جو آپ کے گھر میں ان کے ساتھ ہے. اس کی آنکھوں میں ایسے ہی آتش جلتی ہے, اور ایسے ہی ہڈیوں کی بو آتی ہے, کیونکہ وہ شمشان گھاٹ میں جو وہ مردے کو جلاتے ہیں, اس کے بعد وہ وہیں پر رہتا ہے, اور ان کی راکھ جو بچ جاتی ہے وہ کھاتا ہے. یہ وہ مخلوق ہے. تو یہ بڑی سخت مخلوق ہے. جو دھاگا آپ لوگوں نے باندھا اس کو ایسے نہیں باندھتے. ہمیشہ پہلے حصار باندھا جاتا ہے گھر پر. حصار باندھنے کے بعد جو انسان دھاگا باندھ رہا ہوتا ہے اس کو بھی پڑھائی کرنی پڑتی ہے, وضو کرنا پڑتا ہے, تب جا کر دھاگا باندھتے ہیں, اور وہ مخلوق ڈر کے بھاگتی ہے. آپ کو انہوں نے دھاگا تو دے دیا, شاید انہیں آپ کی بات پر یقین نہیں تھا, یا شاید یقین تھا تو ان کو یہ تھا کہ اس دھاگے سے وہ نکل جائے گا, لیکن اتنی آسانی سے یہ کام نہیں ہوتے. اب میں آپ لوگوں کو تعویذات دوں گا. وہ تعویذات آپ نے کیسے استعمال کرنے ہیں یہ بھی بتاؤں گا. سب سے پہلے اس دھاگے کو جا کر اتار کر بہتے پانی میں بہانا ہے. بہانے سے پہلے 7 بار آیت الکرسی, 11 بار چاروں کل, اور 11 بار درود پاک کا حصار اپنے اوپر کر لینا ہے. جس نے کھولنا, جس نے گرانا ہے. نہر میں گرانے کے بعد جس راستے سے گرا کر آنا ہے اس راستے سے واپس نہیں آنا, دوسرے راستے سے اپنے گھر آنا ہے. گھر میں آنے کے بعد غسل کرنا ہے, باوضو ہونا ہے, اور یہ جو تعویذ میں دے رہا ہوں اس کو کیل سمیت درخت کی جڑ میں گاڑ دینا ہے. اس کے بعد اپنے سبھی جو آپ کا گھر ہے اس کو درخت میں گاڑنے کے بعد گھر کے اوپر حصار کرنا ہے. ویسے ہی پڑھ کر آیت الکرسی, چاروں کل اور درود پاک ان کی مخصوص تعداد میں پڑھ کر حصار کرنا ہے. مغرب کے بعد اپنے ذہن میں یہ تعویذ روشن کرنا ہے آسمان کی طرف اس کا ہاتھ کر کے, اور لفظ بولنا ہے کہ تو جو بھی ہے یہاں سے چلا جا, ہم تیرا کھانا نہیں. یہ لفظ بولنا ہے, تو جو بھی ہے چلا جا, ہم تیرا کھانا نہیں. 3 بار یہ لفظ بولنا ہے. اس کے بعد 3 دن تعویذ چلانے کے بعد پھر میرے پاس آنا اور مجھے بتانا کیا معاملات ہے. ان لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے. پوری بات سمجھنے کے بعد وہ لوگ تعویذات لے کر چلے گئے. 3 دن کے بعد وہ لوگ واپس آئے تو وہ لڑکا بتاتا ہے کہ آپ کی ہدایت کے مطابق میں نے پہلے سارا حصار کیا, وہ دھاگا کھولا. اس کو جب میں نہر کی طرف لے کر جا رہا تھا میرے پیچھے کوئی تھا. اس کا ایسا حلیہ تھا جیسے کوئی بہت زیادہ عجیب و غریب حلیے کا کوئی آدمی تھا, بوڑھا سا, کالے رنگ کے لباس میں, چہرہ ڈھکا ہوا تھا, ٹانگ گھسیٹ رہا تھا. پورے راستے وہ میرا پیچھا کرتا آیا. 2-3 بار میں نے اسے دیکھا, میں ہم کلام نہیں ہوا. جس وقت میں نے نہر میں دھاگا گرایا, آپ نے کہا تھا اس راستے سے نہیں آنا, اس وقت بھی وہ اس راستے پر موجود تھا. جب میں نے نہر میں دھاگا پھینکا تو مجھے خوفناک چیخ سنائی دی. چیخ ایسے تھی جیسے کسی عورت کی چیخ ہوتی ہے. میں فوراً سے وہاں سے میں نے بھاگنا شروع کر دیا. گھر پہنچا, پتہ نہیں وہ آدمی کون تھا, کیا تھا, مجھے نہیں پتا. شاید وہ بھی وہی مخلوق تھی, مجھے روکنا چاہتا تھا, لیکن میں نے آیت الکرسی پڑھنا نہیں چھوڑی. پورے راستے میرے قریب نہیں وہ آ سکا. پیچھے پیچھے میرے ضرور تھا, اور میرے پیچھے بھی وہ نہر والی جو سڑک تھی وہیں سے لگا تھا جہاں پر میں نے نہر پر جانا تھا.
जिस वक्त मैं दूसरे रास्ते से भाग के आ रहा था, रास्ते में 2 दफा कुत्ते ने मेरे ऊपर हमला करने की कोशिश की, लेकिन मैं बच गया। घर पहुंचा, घर आकर मैंने गुस्ल किया, कपड़े बदले, वजू हुआ, जो आपने तावीज़ दिया वो लगाया, घर पर हिसार किया। जो ही रात का टाइम हुआ, आज हमारे घर से वो बू नहीं आ रही थी। जिस वक्त मैंने वो तावीज़ चलाया और मैंने कहा कि तू यहाँ से चला जा, हम तेरा खाना नहीं है, तो जब मैंने 3 बार ये लफ्ज़ बोला, ऐसा लगा हमारी छत के ऊपर कोई छलांग लगा रहा है दीवार के ऊपर से, लेकिन सामने कोई नहीं था। रात भर हम लोग सोए रहे, छत के ऊपर से आवाजें जरूर थी, आहटें जरूर थी, जैसे ऊपर कोई चल फिर रहा है, ऊपर कोई है, नीचे नहीं कोई आया आज। ना ही सहन में झूले की तरफ कुछ हलचल थी, कुछ भी नहीं था। दूसरे दिन भी दिन के टाइम हमारे घर में परिंदे भी आए, बड़े अरसे के बाद आकर, जैसे कौवा भी बोला, परिंदे भी दरख्त पर बोले, हमने दाना डाला, उन्होंने दाना भी खाया। आज रात भी ऐसा ही हुआ। आज रात भी छत के ऊपर से ही आटे थी, नीचे कुछ नहीं था। तीसरी रात जब मैंने तवीज़ जलाया, तवीज़ जला कर मैं ऊपर देख रहा था, मुझे काले रंग की 2 आंखें नजर, जैसे काले रंग का चेहरा था, 2 चमकती आंखें नजर आई और वो धुआं बनकर गायब हो गया उसी टाइम। उसके बाद हम लोग 3 दिनों से, इतने दिनों के बाद हम लोग सोए हैं 3 दिन। शाह साहब ने कहा कि अल्लाह का शुक्र है वो निकल चुका है। आप तुम लोगों ने ये तावीज़ जो एक है, इसको दरख्त के ऊपर बांध देना है, सब्ज कपड़े में, ये अंदर करके बांधना है, खुले ना, ये हिफाजत करेगा घर की। ये जो तावीज़ है, जिस कमरे में सोते हो उस कमरे में दीवार के ऊपर लगा देना, जिस तरह सर करके सोते हो, और ये एक तावीज़ अपने गले में पहन लो। इंशाल्लाह दोबारा वो कभी भी तुम लोगों के घर में दाखिल नहीं हो सकेगा। तुम लोगों के घर में मुकम्मल हिसार हो चुका है और वो निकल चुका है। अगर उसको ना निकालते तो सबसे पहले उसने निशाना आपके वालिद साहब को बनाना था, और फिर बारी बारी शायद दूसरों को भी नुकसान देता, वरना इनको तो वो छोड़ता भी ना, क्योंकि वो वहीं पर था जब इन्होंने रफ़ाए हाजत के लिए उस जगह को इस्तेमाल किया। कभी भी वीरानों में, ऐसे सुनसान जगहों पर नहीं रुकना चाहिए। हमें नहीं पता होता वहां पर क्या कुछ हो सकता है। उसके बाद शाह साहब ने कहा कि 41 दिन उसका खतरा रहेगा, वो वापस लौटने की कोशिश करेगा, लेकिन घर के अंदर दाखिल नहीं हो सकेगा। मगरिब के बाद दरवाजा नहीं खुलना चाहिए घर का। कोशिश करो कि मगरिब के बाद इशा की अजान तक कोई घर से ना आए ना जाए। नमाज के लिए भी कुछ दिन घर में नमाज पढ़ लो, मजबूरी है, क्योंकि अगर मगरिब के बाद इशा तक दरवाजा खोला तो नुकसान उठाओगे। उसके बाद रात 12 बजे के बाद तुम लोगों के घर से ना कोई बाहर जाएगा ना कोई दाखिल होगा, कोई भी, जितनी भी मजबूरी है। 41 दिन इस चीज का तुम लोगों ने खास ख्याल रखना है। दिन बेशक लिख लो, गिन लो, इंशाल्लाह फिर हमेशा के लिए जान छूट जाएगी। और मुझे साथ साथ आकर बताते रहना। वो लोग चले गए, तकरीबन 10-12 दिन के बाद आए। वो कह रहे थे कि हम लोग ऐसे ही हिफाजत कर रहे हैं। जो टाइम आपने बताया है मगरिब से इशा तक, मखसूस उस टाइम में हमारे घर हर रोज कोई मांगने के लिए आता है। एक आदमी बहुत डरावनी आवाजों में कुछ मांगता है, भीख मांगता है, खाना मांगता है। हम दरवाजा नहीं खोलते, और वो गांव के किसी और घर से कुछ नहीं मांगता, सिर्फ हमारे घर के बाहर आता है, मांगता है। आसपास के लोग कुछ देना चाहें तो नहीं लेता, जवाब भी नहीं देता, मुझे तरफ देखता भी नहीं है। इशा तक शोर में जाता है और चला जाता है। फिर मखसूस रात 12 बजे के बाद 1 से 2-3 के दरमियान दरवाजे पर कोई दस्तक देता है। गांव के 1-2 लोगों ने अपनी छतों से देखा है। कहते हैं काला स्या लिबास होता है, बिखरे बाल होते हैं, और एक टांग जैसे मैंने बताया था कि जो मेरे पीछे है तो एक टांग घसीट के चल रहा था, एक टांग जैसे जख्मी होती है। वो दरवाजे पर दस्तक देता है, खड़ा रहता है, इधर उधर भी नहीं देखता, और फिर अंधेरे में गायब हो जाता है। तो हम लोग इस चीज की बड़ी हिफाजत कर रहे हैं। शाह साहब ने कहा कि बस ठीक है, ऐसे हिफाजत रखो, वो तुम लोगों को कोई नुकसान नहीं दे सकता, वो चाहकर भी अब घर में दाखिल नहीं हो सकता जब तक तुम लोग दरवाजा नहीं खोलोगे। फिर उन लोगों ने शाह साहब को शुक्रिया अदा किया। उनके वालिद साहब ये पहले से बेहतर थे, उनको भी हिफाजत का तावीज़ दिया गया। अब वो सुकून से सोते थे, नहीं तो वो ये कहते थे मैं रात को सो ही नहीं सकता, वो रात भर मुझे डराता है, आवाजें देता है, मुझे ऐसे लगता है वो मेरे पास बैठा हुआ है,
कई बार वो मेरी चारपाई के नीचे से निकलता था, कई बार वो मेरी चारपाई पर पाँव की तरफ बैठा होता था। उनकी ये हालत थी, वो शोर मचाते थे। दीवार के ऊपर कहते एक चेहरा नमूदार हो जाता था, भयानक तरीन चेहरा, जब मैं कमरे में होता था। तो ये उस गांव की कहानी थी जहां पर एक घर में पुराने शमशान घाट के बाहर वाली जो जगह थी, उनकी जो आसेफ ज़्यादा जगह थी, वहां से एक भूत प्रेत का बसेरा हुआ और उनके पीछे लग गया। जो नाना जी ने हमें सुनाई है मैंने आपको, बहुत शुक्रिया जुल्फकार आपका। वैसे ये बात बिल्कुल ठीक है, इंसान जितनी भी मजबूरी में हो, तकलीफ में हो, कभी भी ऐसी वीरान, ऐसी जगहों पर जहाँ पर कचरा कुंडी हो, जहाँ पर कोई टूटी दीवार हो, कोई टूटे मकान का खंडर घर हो, वहाँ पर रफ़ाए हाजत के लिए नहीं रुकना चाहिए। फिर ऐसे ही वो मखलूक़ात इंसान को डराती है। अगर वहाँ पर जिन्नात होते हैं तो वो फिर पीछे लग जाते हैं, और फिर इतना बाज़ लोगों को तो इतना तंग करते हैं कि दौरे पड़ने लग जाते हैं, और इतनी आसानी से उनसे जान भी नहीं छूटती जब तक आपको कोई ऐसा आमिल ना मिल जाए जो आपकी मदद करे और आपकी उनसे जान छूटे। इन बातों को ज़रूर मद्देनजर रखा करें, क्योंकि जान से बढ़कर कुछ भी नहीं होता। ये थी नाना जी की एक कहानी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। इंशाल्लाह ताला परसों फिर मुलाकात होगी। जो लोग चैनल को विजिट कर रहे हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर मैं ऐसे ही ड्रामनी कहानियाँ लाती रहती हूँ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफ़िज़।